अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं इस्लामी वानू और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, अख्तर मैंगल साहब का एक आज रात को जो है इंटरव्यू था अहमद मीर साहब के प्रोग्राम में। ये अख्तर मैंगल साहब वही अख्तर मैंगल है नाज़रीन कराम, ये जो बलूचिस्तान के सेनेटर हैं, और इनके 2 सेनेटर्स को अगवा किया गया और उनको उनसे फिर तरमीम के हक़ में जो है वोट दिलवाया गया। तो नाज़रीन कराम, उस हवाले से अख्तर मैंगल के ऊपर, चूँकि अख्तर मैंगल साहब जो है वो इस तरमीम के हक़ में नहीं थे और फिर इनके मुख्तलिफ बयानात आते रहे, तो उस हवाले से जो ताकतवर थे वो इनसे नाराज़ हो गए और इनके ऊपर एक नया मुकदमा जो है वो कायम किया गया है। इसी हवाले से अहमद मीर के प्रोग्राम में ये कुछ गुफ्तगू हो रही है। आप ज़रा ये बात सुनिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया अख्तर मैंगल साहब, आपने हमें टाइम दिया। आपको पता है कि आपके खिलाफ इस्लामाबाद में एक दहशत गर्दी का मुकदमा कायम हो गया है? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हामिद भाई, पता नहीं इसका मैं आपसे गिला करूं या शुक्रिया अदा करूं, क्योंकि मैं आज इस्लामाबाद से 9 बजे की मेरी फ्लाइट थी दुबई की। जैसे मैं दुबई एयरपोर्ट पर पहुंचा, पहला ही मैसेज आपका FIR की शक्ल में मुझे मिला। काश कि ये 3 घंटे पहले मिलता तो शायद मैं अपनी फ्लाइट ही मनसूख करके उस मुकदमे जिस थाने में वो दर्ज किया गया था वहां पहुंच जाता। तो जहाँ पे पहुंचते ही मुझे पता चला कि जी मुकदमा दर्ज हुआ है मेरा खबर। तो आपने अब वो FIR तो पढ़ लिया है। FIR के मुताबिक आपने सेनेट के स्टाफ को डराया धमकाया और इसलिए आप पे दहशत गर्दी का मुकदमा कायम हो गया। तो ये क्या कहानी क्या है? आप की सेनेट के स्टाफ के साथ क्या बात हुई थी? हामिद भाई, वो कहते हैं हमारे ये कि मैंने चोर को नहीं पकड़ा, चोर ने मुझे पकड़ा। अच्छा। हुआ ये था कि आपको मालूम है कि हमारे दोनों सेनेटर्स कई दिनों से गायब थे, कासिम रुंजो साहब और नसीमा एहसान। तो पहले दिन जब ये वोटिंग हो रही थी, मैं आया सेनेट की गैलरी में बैठने के लिए, तो उन्होंने गैलरियां बंद कर दी। फिर मैं गवर्नमेंट की बेंचेस पे जाके गैलरी में बैठा, तो वहां पे बैठा तो उनको पता चला मैं आया, तो उन्होंने इजलास थोड़ी देर के लिए एडजर्न कर लिया। फिर हम जाके लॉबी में बैठे। जब इजलास शुरू हुआ तो मैं आना चाहता था उसमें गैलरी में, उन्होंने गैलरियां लॉक कर दी, तो लॉबी में हम बैठे रहे। और फिर मैंने काफी कोशिश की, उन्होंने हमें आने नहीं दिया। फिर वो स्टाफ था, उन्होंने आके मिन्नतें की, जी हमारी नौकरी का सवाल है, तो हम लोग निकल गए। उस दिन जब कासिम रुंजा साहब ने इस्तीफा के अपना वहां पे पेश किया सेनेट सेक्रेटरी में, उसके बाद मैंने उसके कहा कि ये शायद आपका इस्तीफा वो एक्सेप्ट ना करें, क्योंकि मैं खुद उसी रास्ते से गुजरता हुआ आ रहा हूँ। एक तो हैंड रिटन नहीं है और दूसरा आपने फ्लोर ऑफ द हाउस नहीं दिया है। तो उसने एग्री किया, हम उसको ले आए फ्लोर ऑफ द हाउस में। जब उसने बात करनी चाहिए तो वही जो मेरे साथ हुआ, कोरम की निशानदेही की गई और इजलास जो है फ्राइडे के लिए उन्होंने वो कर दी। तो कासिम रुंजा वहाँ पे, क्योंकि आपने देखा होता है डायबिटिक पेशेंट है, डायलिसिस उसका होता है, तो वो चल नहीं सक रहे। तो मैंने उसको इशारा किया, यहाँ से आओ, इस लॉबी से, गवर्नमेंट साइड की जो लॉबी वहां से निकलना हो। मैं क्योंकि मैं इस तरफ बैठा हुआ था, मैं था, साजिद तरीन था, हमारे 2 MPs थे। तो जैसे ही कासिम वहां से आया जी लॉबी के अंदर, तो मैं गया कि जब माजूर चल नहीं था, मैं उसका हाथ पकड़ूं, तो इन्होंने लॉबी के दरवाजे बंद कर दिए। तो मैंने उससे पूछा, यार नहीं, कहते जी इजाजत नहीं है। मैंने बोला क्यों इजाजत नहीं, वजह तो बता। कहते नहीं, हम आपको नहीं छोड़ेंगे। मैंने बोला यार भाई, मेरे वो माजूर है, वो चल नहीं सकता, मैं इसको सिर्फ, उनका शायद इरादा था कि उसको मीडिया, क्योंकि हमारा फैसला था कि इसके बाद हम उसको मीडिया की तरफ ले जाएंगे, तो इनका इरादा था कि इसको मीडिया की तरफ न जाने दिया जाए। और उसको, तो मैंने दरवाजे को थोड़ा धक्का दिया, कासिम रुंजो साहब खड़े थे, तो मैंने उसका हाथ पकड़ के उसके, और उन्होंने मुझे उल्टा धक्का दिया। तो मेरे जो साथी थे वो थोड़ा मुश्किल हो गया। मैंने बोला रहने दो भाई, सरकार भी उनकी है, ऐवान भी उनके हैं, इस ऐवान में जो कुछ करें आप लोग कुछ नहीं कर सकते, बस चुपचाप निकल। तो फिर हम लोग मीडिया के सामने गए और फिर इसकी कंप्लेन जी मैंने जाके आपके सेक्रेटरी जो सेनेट है उसको की, और चेयरमैन सेनेट को, क्योंकि वो अपनी सीट पे मौजूद नहीं थे। मैंने उनसे कहा ये दूसरी बार मेरे साथ हो रहा है। पहले दिन मुझे वहां से निकाल दिया गया, गैलरी से, लॉबी से। अब क्योंकि मैं आया हूं तो आपके स्टाफ ने हमें धक्के देकर निकाला है। ये आपकी तो कहते जी आप गिलानी साहब से खुद बात हुई? जी जी, गिलानी साहब से। अच्छा। तो उन्होंने कहा फिर आप इसके खिलाफ कंप्लेन आप लॉन्च करें, हम इंक्वायरी करते हैं। मैंने बोला यहाँ पे लोग, वो मुल्क के वजीर आजम मर गए हैं, उनकी इंक्वायरी का कुछ नहीं हुआ, हमारी इंक्वायरी का क्या होगा, सिर्फ आपकी नॉलेज में हम लाना चाहते हैं। कहते ठीक है जी, हम इनके खिलाफ इंक्वायरी करेंगे खुद ही। ये किस्सा था। अच्छा,
تو اب سردار اختر مینگل صاحب، جو قاسم رونجو صاحب ہیں، انہوں نے پہلے ایک سٹیٹمنٹ دیا، آپ کے ہمراہ انہوں نے ایک پریس ٹاک کی، اس کے بعد پھر کچھ گھنٹوں کے بعد انہوں نے ایک دوسرا سٹیٹمنٹ دیا. تو اب جو بھی ہے، بھلے ان پر پریشر ہے جو بھی ہے، لیکن ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ کی پارٹی کے وہ صرف سینیٹر نہیں تھے بلکہ پارلیمانی لیڈر بھی تھے سینٹ میں. تو میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ نے کس قسم کے لوگوں کو سینیٹر بنایا جو صبح ایک بیان دیتے ہیں، شام کو ایک بیان دیتے ہیں؟ اختر مینگل صاحب کی پارٹی کے سینیٹر سے تو یہ توقع نہیں کی جا سکتی کہ وہ ایک دن میں دو دفعہ بیان دے اور کہے کہ میری پارٹی کا جو سربراہ ہے اختر مینگل، اس نے مجھ سے زبردستی بیان لے لیا. حامد بھائی، جو یہاں پر وہ قوتیں ہیں، آپ کو یاد ہوگا آپ کے منتخب، ہم تو ایک چھوٹے صوبے اور بڑے کمزور صوبے سے ہمارا تعلق ہے، اور ہم خود بھی کمزور لوگ ہیں، لیکن اس بڑے صوبے پنجاب سے تعلق رکھنے والے ہیوی مینڈیٹ کے وزیر اعظم نے، آپ کو 1999 کا اس کا ریٹن اسٹیٹمنٹ یاد نہیں ہے جس پر ہائی جیکنگ کے الزامات لگے تھے؟ نہیں، وہ آپ کی بات ٹھیک ہے، وہ آپ کی بات درست ہے، لیکن ایک ایسی پارٹی جس کی بیک گراؤنڈ میں سردار عطا اللہ مینگل صاحب کا بھی نام ہے، آپ کا بھی نام ہے، اور وہ بلوچستان نیشنل پارٹی ہے، تو وہ اس نے کیسے بندے کو سینیٹر بنا دیا جو صبح ایک بیان دے رہا ہے اور شام کو ایک بیان دے رہا ہے؟ میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ نسیمہ احسان شاہ صاحبہ سے بھی آپ نے مطالبہ کیا کہ استعفیٰ دیں، انہوں نے ابھی تک استعفیٰ نہیں دیا، وہ بھی غائب ہیں. تو یہ آپ نے جب خود استعفیٰ دے دیا تھا قومی اسمبلی سے، تو اس وقت آپ نے ان کو کیوں نہیں کہا دونوں کو کہ استعفیٰ دے دیں؟ ان سے آپ بعد میں کیوں استعفیٰ لے رہے ہیں؟ حامد بھائی، قاسم رونجو ہمارے، آپ اس وقت کے ممبر نہیں، تقریباً جس وقت بلوچستان نیشنل پارٹی وجود میں آئی تھی 1996 میں، اس وقت سے ہمارے یہ بنیادی ممبر رہ چکے ہیں، اور مشرف دور میں بھی اس نے کافی وہ مشکلات سہیں، اور وہ جلاوطنی کی اس نے زندگیاں گزاری، اور والد صاحب کے ساتھ تو بہت ہی قریب اور نزدیک تھے. اب کسی کے پیشانی پہ تو نہیں لکھا ہوتا حامد میر صاحب کہ کون وفا کرے گا کون جفا کرے گا، وہ تو خدا کو معلوم ہو سکتا ہے، یا اس شخص کی اپنی نیت پہ. جہاں تک نسیمہ احسان کا تعلق ہے، اس سے ابھی تک میں آج پہنچا ہوں، نہ اس سے نہ اس کے ہسبینڈ سے ہمارا کوئی رابطہ ہو رہا ہے، اور اس کے تمام ان کے بیٹوں کے موبائل فون سوئچ آف ہیں ابھی تک. ہاں، آج مجھے کسی نے راستے میں مجھے کہا تھا کہ شاید اس کی طبیعت خراب ہے، اس کو کسی ہاسپٹل میں ایڈمٹ کیا گیا ہے. دیکھیں ابھی تک یہ ہمیں اختر مینگل صاحب، نسیمہ احسان شاہ صاحبہ بھی جو ہیں وہ 26ویں آئینی ترمیم کی منظوری سے پہلے ایک نہیں کئی صحافیوں کو یہ کہہ چکی تھی کہ مجھ پہ بڑا پریشر ہے، آن ایئر بھی انہوں نے کہا کہ مجھ پہ بڑا پریشر ہے. اب وہ غائب ہیں، تو اس سے کسی کو شک تو نہیں ہے کہ ان پہ پریشر تو ہوگا، لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ ان کے جو ہسبینڈ ہیں احسان شاہ صاحب، ان کو سارے جانتے ہیں، وہ کئی دفعہ وزیر رہے ہیں بلوچستان کے، وہ سینیٹر بھی رہے ہیں. تو بالکل اب ان کا اگر ہم احسان شاہ صاحب کا جو پولیٹیکل کیریئر ہے اس پہ ایک نظر ڈالیں تو ایسا لگتا ہے کہ کوئی مستقل مزاج آدمی نہیں ہے، پارٹیاں بدلتے ہیں، وزیر بننے کے لیے سیاسی وفاداری تبدیل کر لیتے ہیں. تو ان کے خاندان میں آپ نے یہ اپنی سینٹ کی ٹکٹ کیوں دے دی؟ ہاں حامد بھائی، میں آپ کو یاد ہوگا جب میں نے ریزائن کیا تو میں اس طرف آ رہا تھا، میں نے بولا جی اب اسلام آباد میں نہیں آؤں گا. آپ کو بھی یاد ہوگا، آپ سے بھی میں نے کہا تھا. اور لیکن اس دن جب نسیمہ احسان کو سینٹ میں پیش کیا گیا اور وزیر اعظم کے زورانے میں اس نے شرکت کی، تو جب اس سے فون پر بات ہوئی تو وہ بہت رو رہی تھی. اور اس کے بعد جب میں نے اس کی وہ اسپیچ دیکھی جو وہ بات کر بھی نہیں سکتی، وہ آنسو صرف بہا رہی تھی، تو پھر میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ اس حالت میں میں بحیثیت پارٹی پریزیڈنٹ اپنے چاہے سینیٹر ہوں کسی کارکن کو جو ہے اکیلا تنیا اس مصیبت میں نہیں چھوڑوں گا. تو میں فوراً وہاں پہ پہنچا. نسیمہ احسان جب یہ سینٹ کے الیکشن ہو رہے تھے، کیونکہ احسان شاہ صاحب خود بھی سینٹ کے ممبر تھے. جی ناظرین کرام، آپ نے گفتگو سنی، گفتگو میں آپ نے جس طریقے سے دیکھ لیا کہ اختر مینگل صاحب جو ہیں وہ چونکہ دبئی چلے گئے، اب خدا بہتر جانتا ہے کہ ان کو پہلے سے پتہ تھا کہ ان پر مقدمہ ہے ہو رہا ہے، یہ قائم کر رہے ہیں، تو وہ اس لیے چلے گئے دبئی، یا پھر ہو سکتا ہے ان کو نہیں پتہ تھا، جس طرح کہ وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے نہیں پتہ، وہ دبئی میں پہنچ گئے. لیکن ناظرین کرام ان پہ مقدمہ قائم ہو گیا. اب آپ دیکھ لیں کہ عمران خان صاحب کے اوپر جو مقدمے قائم ہوئے ان کی کیا حیثیت تھی. اب یہ آدمی جو ہے یہ اسی حکومت کا اتحادی تھا. جب عمران خان صاحب نے
इक़्तिदार छोड़ा और इन सब लोगों ने जो है वो इमरान खान साहब को दगा दिया और इस्टेब्लिशमेंट का साथ दिया इन्होंने। अख्तर मैंगल जिसमें सर फहरिस्त था, MQM शामिल थी, फिर बाकी दीगर मौलाना फजलरहमान और PDM का जो टोला जो बना बाद में, तो ये लोग शामिल थे। अब एक एक करके नाज़रीन काम इन लोगों ने पुरानी कली जो है वो खोलनी शुरू कर दी है। अब इनके ऊपर जो ये मुकदमे कायम होंगे तो ये असल बातें जो हैं वो आपको बताते हुए नज़र आएंगे। माजी का जो तल्ख जो हकीकतें हैं नाज़रीन काम, ये इनके मुंह से आप लोग सुनेंगे। और अभी तो सिर्फ अख्तर मैंगल की बारी है, इसके बाद हो सकता है मौलाना की बारी भी आए, हो सकता है नून लीग की बारी भी आएगी। लेकिन नाज़रीन काम जो चीज़ें इन्होंने की हैं, जिस बेशर्मी के साथ इन्होंने जमहूरियत की पीठ में जो है वो छुरा घोंपा था, आज ये उसी का ही फल भुगत रहे हैं। नाज़रीन काम दुआ ये कीजिए कि इस मुल्क को कुछ ऐसे लोग मिले कि जो दूरअंदेश भी हों, जो अच्छे फैसले वक्त पर करना जानते हों और बाद में फिर इस तरह के पछतावे जो हैं वो उनके किसी काम नहीं आते। नाज़रीन काम बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपके साथ किसी और वीडियो किसी और मौजू के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।